अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद छठी जमात की किताब अपनी ज़ुबान का 12वां सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सबक का उन्वान है रविंद्रनाथ टैगोर। आज हम रविंद्रनाथ टैगोर की ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। रविंद्र बाबू 7 मई 1861 1861 को कलकत्ता में पैदा हुए। आपके वालिद बुजुर्गवार महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर के 14वें और सबसे छोटे बेटे थे। घर वाले मोहब्बत से उन्हें राबी कहते थे। आपके वालिद महर्षि एक सूफी मंश बुजुर्ग थे। उनकी सारी ज़िंदगी ईश्वर भक्ति और गरीबों की मदद करने में गुजरी। अपने ज़माने के मशहूर आलिम थे। बंगाली, संस्कृत और हिंदी के साथ साथ उर्दू और फ़ारसी ज़बानें भी अच्छी खासी जानते थे। सच्चे देशभक्त थे और शब व रोज़ कौम मुल्क की बहबूदी की फ़िक्र में लगे रहते थे। कौम मुल्क की बहबूदी यानी तरक्की। टैगोर के ख़ानदान में बच्चों की तालीम और तरबियत उसी मखसूस ढंग से दी जाती थी जिस पर सदियों हिंदुस्तान की तहजीब व तमद्दुन को फ़ख्र रहा है। सुबह सवेरे उठना, मुँह हाथ धोकर दर्शन के लिए अखाड़े पर पहुंच जाना, अखाड़े से निकलते ही स्कूल चला जाना। तमाम दिन स्कूल में गुजार कर सहपहर को जब ये बच्चे वापस आते तो घर पर पढ़ाने वालों का सिलसिला शुरू हो जाता और रात 9 बजे उन्हें कैदियों की तरह सोने पर मजबूर कर दिया जाता। टैगोर बंगाल के मुमताज़ तरीन अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, मगर इस ख़ानदान में अपने बच्चों की तरबियत का ढंग भी बस नमूने का था। बच्चों के लिए ना तो कीमती कपड़ों का एहतमाम था, ना अच्छे अच्छे मुर्गन खानों का, ना ऐशो आराम का वो तमाम सामान फराहम किया गया था जिसने आज नस्लों को बर्बाद कर दिया है। खुद टैगोर मामूली कमीज और पाजामा पहनते, आम तौर स्लीपरों का एक जोड़ा मिला करता था। घर पर ज़्यादातर नंगे पांव रहते थे। अभी टैगोर 8 ही बरस के थे कि उनके बड़े भाई ज्योतिनाथ ने उनसे कहा, राबी तुम शेर क्यों नहीं कहते। टैगोर ने पहली नज्म कवल पर लिखी। नज्म कैसी थी कुछ पता नहीं, लेकिन ऐसा ज़रूर था कि उसे देखकर ज्योतिनाथ की आंखों में खुशी के आंसू छलक आए। उन्होंने अपने छोटे भाई की हिम्मत बढ़ाई और सबसे पहले बंगाली बहरों के उतार चढ़ाव पर तालीम दी। टैगोर की शायरी की इब्तिदा थी। उसके बाद जब नॉर्मल स्कूल पहुंचे तो बाकायदा सुर्ख रंग की कॉपी पर शेर लिखने लगे। अक्सर फुर्सत के वक्त ये अपने शेर ज्योति बाबू को सुनाया करते थे। ज्योति जब उन्हें अपने दोस्तों से मिलाते तो हमेशा शायर की हैसियत से तारुफ कराते। इस हिम्मत अफजाई का ये नतीजा निकला कि ये जल्द शायर की हैसियत से रोशनास हो गए। बात कुछ और आगे बढ़ी। टैगोर की शोहरत नॉर्मल स्कूल के सुपरिटेंडेंट सुपरिटेंडेंट तक पहुंची। उन्होंने टैगोर के शेर सुनकर उन्हें अपने खास शागिर्दों में शामिल कर लिया। टैगोर की ज़िंदगी जिस अधूरी तालीम के दौर से गुजर रही थी वो टैगोर के ख़ानदान के लिए किसी तरह इत्मीनान बख्श न थी। अपने बड़े भाई ज्योतिनाथ के साथ उन्हें इंग्लिस्तान तालीम हासिल करने के लिए भेज दिया गया। ये 1877 ईस्वी की बात है। टैगोर को पहले तो एटन कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में दाखिल करा दिया गया, जहां वो कई महीने तक पढ़ते रहे, लेकिन जल्द ही उनका दिल उचाट हो गया। तासुब, काले गोरे का फ़र्क, गुलाम और आका का इम्तियाज़, इन सब बातों को उनका दिल बर्दाश्त न कर पाया और एक मरतबा फिर उन्होंने अपना सारा ध्यान शेर व शायरी और अदबी मशगलों की तरफ लगा दिया। उस ज़माने में उन्होंने नज़्म से ज़्यादा नसर लिखने की कोशिश की। इंग्लिस्तान में कुछ दिन ठहरने के बाद जैसे गए थे वैसे ही वापस आए। कोई डिग्री साथ न लाए। ख़ानदान के लोग नाराज़ थे, इसलिए उनको हुक्म मिला कि शीलदान पहुंचकर जागीर का इंतज़ाम करें। यहाँ उन्हें पहली बार इस हिंदुस्तान की गरीबी और अफलास, गांव वालों की भलमसाहट और इंसानियत को गहरी नज़रों से देखने का मौका मिला। यहाँ उन्हें गरीब काश्तकारों की सादा ज़िंदगी से साबका पड़ा। यहाँ वो गरीबों और मज़दूरों के दुख दर्द में शरीक रहे और जागीर का इंतज़ाम इतना इतना अच्छा किया कि सभी मुतमईन हो गए। यहाँ उनकी शायरी को नई ज़िंदगी मिली। उनके बहुत से ड्रामे और गीतों के मजमूए उसी शेलदान की पैदावार हैं। टैगोर को मौसीकी से भी कुदरती लगाव था। आपने बचपन से मौसीकी की बाकायदा तालीम हासिल की। उन्होंने न सिर्फ गीत लिखे बल्कि उन्हें दिलकश धुनों पर गाकर सुनाया। उन्होंने अपने गीतों की धुनें खुद बनाई। उनकी बनाई हुई धुनें
رفتہ رفتہ بنگال کی سب سے زیادہ مقبول سنگیت بن گئی، انہیں راوندر سنگھ سنگیت کا نام دیا گیا۔ بنگال کی موسیقی میں رابندر سنگیت کو ایک اہم مقام حاصل ہے۔ ٹیگور کی ایک اور بات سن کر آپ کو بڑا اچنبھا ہوگا، انہوں نے 60 سال سے زیادہ کی عمر میں مصوری سیکھی۔ بھلا اتنی عمر کو پہنچ کر انسان کسی نئے فن کو تو کیا سیکھتا، اپنے اس فن سے بھی اگتا جاتا ہے جس کا وہ ماہر ہوتا ہے، لیکن ٹیگور نے عمر کے اسی حصے میں ایک نئے فن کو سیکھا، پوری توجہ اور محنت سے سیکھا، اور ابھی اسے سیکھے ہوئے 10-12 سال بھی نہ ہوئے تھے کہ مصوری کے ماہروں نے انہیں مصوری کے پیغمبر کا درجہ دیا۔ ٹیگور کی تصویریں زیادہ تر قدرتی مناظر پر ہیں، جنگل کے جانوروں پر ہیں اور پرندوں پر ہیں۔ ان تصویروں کی تعداد لگ بھگ 3000 ہے۔ ٹیگور ہندوستان کے نہیں، دنیا کے بہت بڑے شاعر تھے، بہت بڑے سنگیت کار تھے، بہت بڑے مصور تھے۔ سب باتوں کے ساتھ ساتھ انسان بھی تھے، بہت بڑے انسان جس سے ملتے، برابری سے ملتے، بہت اخلاق سے ملتے۔ جس کسی سے ملتے اس کی حیثیت کے مطابق باتیں کرتے۔ انہوں نے ایک زمیندار یا جاگیردار کے گھر میں آنکھ کھولی تھی، لیکن ان کی سادہ زندگی قابل رشک تھی۔ سادہ لباس پہنتے تھے، کھانے میں کسی قسم کا تکلف نہیں، ہمیشہ سادہ غذا کھاتے تھے، اپنے شاگردوں کو بھی یہی مشورہ دیتے تھے، سادہ اور قدرتی اصولوں پر زندگی بسر کرو۔ ٹیگور کو استاد کی حیثیت سے بہت اونچا مقام حاصل ہے۔ ہندوستان کے پرانے رشیوں کی طرح انہوں نے ہمارے لیے ایک لازوال ترکہ چھوڑا ہے، اور وہی شانتی نکیتن۔ انہوں نے کلکتہ سے 90 میل کے فاصلے پر ایک چھوٹے سے اسکول کی بنیاد ڈالی۔ یہاں بچوں کو مفت تعلیم دی جاتی تھی۔ اس اسکول کو چلانے میں انہیں بڑی مالی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا۔ پور پوری کا گھر بیچا، بیوی کے زیورات فروخت کی، اور تھوڑی بہت امداد باہر سے حاصل کی۔ خدا خدا کر کے اسے وشو بھارتی کی شکل دی، اور اب اس ادارے کو یونیورسٹی کا درجہ حاصل ہے۔ لافانی شاہکار گیتانجلی کا خالق اور قومی ترانہ کا جنم داتا 7 اگست 1941 کو اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ ارتھی کے ساتھ کئی میل لمبا جلوس تھا، اس جلوس میں ہندو بھی تھے، مسلمان بھی تھے، عیسائی بھی تھے اور سکھ بھی تھے۔ دوسرے ملکوں کے وہ لوگ بھی تھے جو کلکتہ میں رہتے تھے، اور یہ سب شاعر اعظم کے آخری درشن کے لیے بےتاب تھے، بے قرار تھے۔ یہ مولوی عبدالحق کا لکھا ہوا مضمون ہے رابندر ناتھ ٹیگور کی زندگی پر۔ چلیے اب ہم شروع کرتے ہیں اس کی مشق۔ الفاظ معنی دیکھ لیں۔ مہارشی کا معنی ہے بڑے مرتبے والا، سنت، صوفی منش جس کا معنی ہوگا صوفی جیسا، ایشور بھکتی، خدا کی عبادت، اکھاڑا، سادھوؤں کے رہنے کی جگہ، کشتی لڑنے کی جگہ، بہبودی، بھلائی، شب و روز، رات اور دن، صدیوں، سینکڑوں سال، تہذیب، کلچر، بااصول زندگی گزارنے کا طریقہ۔ تمدن، شہری زندگی، سہ پہر، تیسرا پہر، ممتاز ترین، سب سے زیادہ قابل عظیم، مرغن کھانے، گھی چکنائی والے کھانے، فراہم کرنا، مہیا کرنا، تعارف، جانا پہچانا، اطمینان بخش، اطمینان کے قابل، تعصب، طرفداری، جانبداری، آقا، مالک، ادبی مشغلہ، اس کا معنی ہوگا ادبی کام، بھل مساہٹ، اس کا معنی ہوگا شرافت، نیکی، کاشتکار، اس کا معنی ہوگا کسان، کھیتی کرنے والا، جاگیر، وہ زمین جو سرکار سے حاصل ہو، وہ بہت بڑی جائیداد جو باپ دادا نے چھوڑی ہو، اسے جاگیر کہتے ہیں۔ اس کے بعد اچنبا، اس کا معنی ہوگا تعجب، مقبول کا معنی ہوگا پسندیدہ، رشک کا معنی ہوگا کسی کی اچھائی کو دیکھ کر اس جیسا بننے کی خواہش یا اس سے جلن محسوس کرنا، تکلف کا معنی ہوگا بناوٹ، جھجک، لازوال جس کا معنی ہوگا جس میں کبھی گراوٹ یا کمی نہ آئے، لافانی جو ہمیشہ باقی رہنے والا، شاہکار سب سے بڑا کارنامہ، امتیاز کا معنی ہے فرق، منفرد اور پہچان، درشن کا معنی ہے دیدار، اعزاز کا معنی ہے عزت، رتبہ، مرتبہ، مصوری کا معنی ہے تصویر، مصور کا معنی ہے تصویر بنانے والا، مصور تصویر بنانے والا۔ سوچئے اور بتائیے رابندر ناتھ ٹیگور کہاں پیدا ہوئے؟ تو رابندر ناتھ ٹیگور 7 مئی 1861 کو کلکتہ میں پیدا ہوئے۔ رابندر بابو کو گھر والے کس نام سے پکارتے تھے؟ راوی کے نام سے پکارتے تھے۔ ٹیگور خاندان میں تعلیم و تربیت کا کیا طریقہ تھا؟ تو ٹیگور خاندان میں تعلیم و تربیت کا جو طریقہ تھا وہ یہ تھا کہ بچوں کی تعلیم و تربیت اسی مخصوص ڈھنگ سے دی جاتی تھی جس پر صدیوں ہندوستان کی تہذیب و تمدن کو فخر رہا ہے۔ صبح سویرے اٹھنا، منہ ہاتھ دھو کر درشن کے لیے اکھاڑے پر پہنچ جانا، اکھاڑے سے نکلتے ہی اسکول چلا جانا، تمام دن اسکول میں گزار کر سہ پہر کو جب یہ بچے واپس آتے،
تو گھر پر پڑھانے والوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا اور رات 9 بجے انہیں قیدیوں کی طرح سونے پر مجبور کر دیا جاتا۔ سوال نمبر 4 ہے، ٹیگور نے شاعری کس کے کہنے سے شروع کی؟ تو ٹیگور نے شاعری جو شروع کی تھی اپنے بڑے بھائی جیوتی ناتھ کے کہنے سے شروع کی تھی۔ انگلستان تعلیم حاصل کرنے کے لیے ٹیگور کو کیوں بھیجا گیا تھا؟ ٹیگور کو انگلستان تعلیم حاصل کرنے کے لیے اس لیے بھیجا گیا تھا کہ ٹیگور کی تعلیم جو تھی وہ شاعری کی وجہ سے ادھوری رہ رہی تھی، یعنی وہ اپنی تعلیم کو مکمل نہیں کر پا رہے تھے دور کے حساب سے۔ ٹیگور تعلیم چھوڑ کر وطن واپس کیوں آ گئے؟ ٹیگور تعلیم چھوڑ کر وطن واپس کیوں آ گئے؟ جب ٹیگور کا دل یعنی لندن میں اچاٹ کھا گیا، تعصب، کالے گورے کا فرق، غلام اور آقا کا امتیاز، ان سب باتوں کو ان کا دل برداشت نہ کر پایا، تو انہوں نے پھر اپنا سارا دھیان شعر و شاعری اور ادبی مشغلوں کی طرف لگایا، اور اس کے بعد وہ ہندوستان واپس آئے، یعنی وہاں کے ماحول کی وجہ سے۔ موسیقی سے ٹیگور کی دلچسپی کس طرح ظاہر ہوتی ہے؟ ٹیگور کو موسیقی سے بھی قدرتی لگاؤ تھا، موسیقی سے انہیں قدرتی لگاؤ تھا، قدرتی لگاؤ تھا اور بچپن سے ٹیگور نے موسیقی کی باقاعدہ تعلیم حاصل کی۔ انہوں نے نہ صرف گیت لکھے بلکہ انہیں دلکش دھنوں پر گا کر سنایا، انہوں نے اپنے گیتوں کی دھنیں خود بنائیں۔ شیلدان جا کر ٹیگور کو کیا دیکھنے کا موقع ملا؟ شیلدان جا کر ٹیگور کو پہلی بار اس ہندوستان کی غریبی اور افلاس، گاؤں والوں کی بھل مساہٹ اور انسانیت کو گہری نظروں سے دیکھنے کا موقع ملا۔ سوال نمبر 9، ٹیگور نے مصوری کس عمر میں سیکھی؟ ٹیگور نے مصوری جو سیکھی تھی وہ 60 سال کے بعد سیکھی تھی۔ سوال نمبر 10، ٹیگور نے کیسی زندگی گزاری؟ سوال نمبر 10 کا جواب ہوگا کہ ٹیگور نے صوفی سنتوں کی طرح زندگی گزاری۔ چلیے اب ہم شروع کرتے ہیں دوسری ایکسرسائز۔ اس کے علاوہ ابھی اس میں کچھ سوالات اور باقی ہیں، دیکھیں۔ ٹیگور اپنے شاگردوں کو کیا مشورہ دیتے تھے؟ ٹیگور اپنے شاگردوں کو سادہ زندگی گزارنے کا اور زندگی گزارنے کا جو سادہ طریقہ ہوتا ہے اسے اپنانے کا مشورہ دیتے تھے۔ تعلیم کو فروغ دینے کے لیے ٹیگور نے کیا کام کیے؟ ٹیگور نے کلکتہ سے 90 میل کے فاصلے پر ایک چھوٹے سے اسکول کی بنیاد ڈالی۔ یہاں بچوں کو مفت تعلیم دی جاتی تھی۔ اس اسکول کو چلانے میں انہیں بڑی مالی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا۔ پوری کا گھر بیچا، بیوی کے زیورات فروخت کی اور تھوڑی بہت امداد باہر سے حاصل کی۔ خدا خدا کر کے اسے وشو بھارتی کی شکل دی۔ اس کے بعد سوال نمبر 13، ہمارا قومی ترانہ کیا ہے اور اسے کس نے لکھا ہے؟ تو قومی ترانہ، ہمارے ہندوستان کا جو قومی ترانہ ہے وہ نیشنل اینتھم یعنی جن گن من ادھینائک جے ہے۔ اس کے بعد اور اسے کس نے لکھا؟ تو ہمارا قومی ترانہ یعنی نیشنل اینتھم جو ہے وہ رابندر ناتھ ٹیگور نے لکھا۔ رابندر ناتھ ٹیگور کا انتقال کب ہوا؟ 7 اگست 1941 کو رابندر ناتھ ٹیگور کا انتقال ہوا۔ اب خالی جگہ کو صحیح لفظوں سے بھریے۔ رابندر ناتھ ٹیگور کے لافانی شاہکار یعنی گیتانجلی کو نوبل پرائز کے لیے منتخب کیا گیا۔ نمبر 2، رابندر بابو 7 مئی 1861 عیسوی کو کلکتہ میں پیدا ہوئے۔ سوال نمبر یہ جو تیسرا آپشن ہے اس میں ہم دیکھ لیں۔ آپ اپنے والد بزرگوار مہارشی دیوندر ناتھ ٹیگور کے 14ویں اور سب سے چھوٹے بیٹے تھے۔ گھر والے محبت سے انہیں رابی کہتے تھے۔ ٹیگور نے پہلی نظم جو تھی وہ کنول پر لکھی۔ اس کے بعد
टैगोर ने पहली नज़्म कंवल पर लिखी। उन्होंने 60 साल से ज़्यादा की उम्र में मुसव्वरी सीखी। उन्होंने हमारे लिए एक नायाब या फिर कीमती तरका छोड़ा है और वो है शांति निकेतन। उसके बाद देखें, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। कौमी तराना, तालीम व तरबियत, हिम्मत अफजाई, लाजवाल, शब व रोज़, तहजीब व तमद्दुन। तो आप इन्हें जुमलों में इस्तेमाल कर सकते हैं। वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए। सूफ़ी का वाहिद होगा सूफ़ियों या फिर असफिया। फ़िक्र का वाहिद होगा जमा होगी, फ़िक्र की जो जमा बनेगी वो होगी फ़िक्रें या अफ़कार। ख़ानदान, ख़ानदानों। बहरों, इसका वाहिद होगा बहर। अशार ये जमा है, इसका वाहिद होगा शेर। शोरा ये जमा है शायर की। काश्तकारों ये जमा है काश्तकार की। गीतों, इसका वाहिद होगा गीत। ड्रामा, इसकी जमा होगी ड्रामों। फ़न, इसकी जमा होगी फ़ुनून। तस्वीर, इसका वाहिद होगा तस्वीर। मनाजिर, इसका वाहिद होगा मंजर। उसूल, इसकी जमा होगी उसूलों। मुल्कों, इसका वाहिद होगा मुल्क। मशागिल, इसकी जमा होगी, इसका वाहिद होगा मशगला। और उसूल ये जमा भी माना जाता है। अगर इसे जमा मानेंगे तो फिर असल इसका वाहिद होगा। असल का वाहिद, असल की जमा उसूल और उसूल की जमा हम उसूलों के एतबार से पढ़ते हैं, उस लफ्ज़ उसूलों की शक्ल में पढ़ते हैं। अब उसके बाद इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए। मुतज़ाद हमें लिखना है। मगरिब का मुतज़ाद होगा पश्चिम। मोहब्बत का होगा नफ़रत। ज़वाल का होगा तरक्की। इब्तिदा का होगा इंतहा। शागिर्द का होगा उस्ताद। बाकायदा बेकायदा। फ़रोख्त ख़रीद। लाफ़ानी फ़ानी। सही जुमले पर सही और गलत पर गलत का निशान लगाइए। रविंद्रनाथ टैगोर को एहतराम और मोहब्बत से गौरव देव भी कहा जाता था। गलत। टैगोर बंगाल के गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। गलत। टैगोर को हिंदुस्तान का कौमी शायर माना जाता है क्योंकि उनकी लिखी हुई नज़्म जनगण मन हमारे मुल्क हिंदुस्तान का कौमी तराना है। सही है। टैगोर ने इंग्लिस्तान में अपनी तालीम मुकम्मल की। तालीम मुकम्मल नहीं की। टैगोर ने शांति निकेतन की बुनियाद डाली। जी हाँ, बुनियाद उन्होंने डाली। नीचे दिए हुए वाक़यात को सही तरतीब से लिखिए और आप ये सबक की मदद से खुद हल कर सकते हैं। आप सबक पढ़ें और उसके बाद देख लें कि कौन सा जुमला पहले होगा। इसको पढ़ कर के आप कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी रीडिंग कर दी गई है। उसके बाद देखते हैं जो अगली मश्क है वो है नीचे दिए हुए लफ्ज़ों में से मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग करके लिखिए। तो ऐलान ये क्या है? मुज़क्कर है। एजाज़ मुज़क्कर है। ज़िंदगी मुअन्नस। मदद मुअन्नस। तहज़ीब मुअन्नस। ताल्लुक़ मुज़क्कर। शेर मुज़क्कर और नज़्म मुअन्नस है। तो इन्हें आप अलग अलग करके लिख सकते हैं। गौर कीजिए और लिखिए। उर्दू ज़बान में हिंदी ज़बान के बहुत से अल्फाज इस्तेमाल होते हैं जैसे लफ्ज़ दर्शन। दर्शन को उर्दू में दीदार कहते हैं। इसी तरह नीचे हिंदी के कुछ अल्फाज दिए जा रहे हैं, उनके उर्दू लफ्ज़ लिखिए। ढंग, तौर तरीक़ा। जन्मदाता, जन्म देने वाला यानी मतलब पैदा करने वाला। अचंभा मतलब ताज्जुब। देशभक्ति, वतन परस्ती। संगीत हम कह सकते हैं मौसीकी। याद रखिए रविंद्रनाथ टैगोर के हिंदुस्तानी रविंद्रनाथ टैगोर के हिंदुस्तान के नहीं, ये जो के दिया हुआ है ना ये वाला, ये गलत है। रविंद्रनाथ टैगोर हिंदुस्तान के कौमी शायर हैं। रविंद्रनाथ टैगोर को एहतराम और मोहब्बत से गुरुदेव भी कहते हैं। इसका मतलब पहला जो ऑप्शन था फिल इन द ब्लैंक्स में वो सही था। रविंद्रनाथ टैगोर की किताब गीतांजलि को नोबेल प्राइज़ मिला जो दुनिया का सबसे बड़ा इनाम है। गौर करने की बात है रविंद्रनाथ टैगोर बंगाल के अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे लेकिन उन्होंने सादा ज़िंदगी बसर की। वो गरीबों और मज़दूरों के दुख दर्द में शरीक रहे और उन्होंने बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए। अब इसमें नीचे कायदा दिया गया होगा, तो कायदा इसमें नहीं है और कुछ चीज़ें हैं जिन्हें आप ये दिमाग में जहन नशीन कर सकते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर बंगाल के अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे लेकिन उन्होंने सादा ज़िंदगी बसर की। और उनका फिर पैशन क्या बन गया, शौक़ क्या था? वो गरीबों और मज़दूरों के दुख दर्द में शरीक रहते थे। तो उम्मीद है कि ये सबक आपको समझ में आया होगा। अगर आपने हमारे पिछले वीडियोज़ नहीं देखे हैं और आप उन्हें देखना चाहते हैं तो आप
ڈسکرپشن باکس میں آپ کو لنک پرووائڈ کر دیا جائے گا، آپ ان ویڈیوز کو دیکھ کر اپنا بیس مضبوط کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں گے، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔